अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल। इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बीलफ नेटवर्क के ऊपर। आपको इस वीडियो में बीलफ की तमाम अपडेट्स मिलेंगी, जो अपडेट्स हाल ही में बीलफ की चल रही हैं, जिन अपडेट्स के ऊपर वर्क हो रहा है, और तमाम अपडेट्स आपको दूंगा। साथ में कि उमर खान साहब की तरफ से एक स्टेटमेंट निकल कर आई है उन लोगों के लिए जो फजूल सवाल करते हैं बीलफ को लेकर, उन सवालों के जवाब भी दिए हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है कि वो जो सवाल है उनके जवाब सुनते ही आज बीलफ के होल्डर्स थोड़ा खुश हो जाएंगे। साथ में बीलफ डी ऐप का क्या बना है, कब तक लॉन्च होगा, क्या सिनेरियो है, सारा आपको आज की वीडियो में पता चलेगा। और आपके कुछ क्वेश्चन हैं, उन क्वेश्चन के आंसर भी लाए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सबके लिए क्वेश्चन। तो वीडियो पूरी देखें। चैनल पे फर्स्ट टाइम है, चैनल क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल को सब्सक्राइब कर दें, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसे लाजमी से ज्वाइन करें। वो आपके लिए ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, पहले अपडेट्स के ऊपर बात करते हैं। बात करते चलें, काफ़ी भाइयों ने, कोई 50% भाइयों ने जो है अपना बीलफ टोकन जो है कॉइन में कन्वर्ट कर दिया था। अब वो घबराए हुए हैं कि हम लोग अपना बीलफ कॉइन दोबारा टोकन में कब कन्वर्ट करेंगे। कंपनी ये ऑप्शन सबसे पहले क्यों नहीं ला रही, इसकी कुछ वजूहात हैं। ठीक है, पहली वजह ये है, कंपनी ने जितना बीलफ टोकन हमसे लिया था वो सारा का सारा बर्न कर दिया था। पीछे सप्लाई बची है 16 बिलियन टोकन्स की। अब कंपनी गोटियाई से जमा करके दे हमें, या हमें किसी और प्रोजेक्ट से ले के दे बीलफ टोकन, और कंपनी के पास अभी इतना बीलफ टोकन नहीं है कि वो हर किसी को कन्वर्ट करके बीलफ कॉइन के बदले में टोकन वापस करे। तो कंपनी गोटियाई वगैरह प्रोजेक्ट्स में बीलफ की यूटिलिटी लाई हुई है। जैसे जैसे कंपनी के पास आता रहेगा, जब कंपनी के पास इतना हो जाएगा, जब 4 बिलियन के करीब टोकन कंपनी के पास हो जाएगा जमा, तो कंपनी ऑटोमेटिकली सबको देना शुरू कर देगी। अब काफ़ी मैं आपको ये बताना चाहूँगा, कंपनी की तरफ से अपडेट निकल के ये कि आप लोगों ने बिल्कुल पैनिक नहीं करना। लिस्टिंग से पहले 500 दिन से पहले आप लोगों को आपके बीलफ कॉइन टोकन में कन्वर्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब या तो आप लोगों का ऐसा होगा कि ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएंगे, या तो आप लोगों को बीलफ की ऐप में कन्वर्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर बीलफ टोकन का एड्रेस होगा, यहाँ पर बीलफ कॉइन का एड्रेस आ जाएगा अपडेट के बाद। जैसे ये चेंजिंग होगी उसके बाद यहाँ पर स्वैप का ऑप्शन आएगा। ठीक है, होगा ये कि आप लोग अपना बीलफ कॉइन को यहाँ पर सेंड करेंगे, यहाँ पर सेंड करने के बाद स्वैप के ऑप्शन में जाके बीलफ कॉइन को टोकन में कन्वर्ट करेंगे। विद इन अ सेकेंड या 1 से 2 घंटे के अंदर आपका बीलफ टोकन बीलफ कॉइन बीलफ टोकन में कन्वर्ट हो जाएगा, या ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा। पर सबका बीलफ कॉइन टोकन में कन्वर्ट करने का ऑप्शन 500 दिन से पहले मिल जाएगा। कंपनी की तरफ से ये भी बता दिया गया, जिन का बीलफ टोकन या कॉइन, ठीक है, एक्सचेंज ऑन में फंसा हुआ है, उसने बीलफ टोकन को विड्रॉवल के लिए लगाया था एक्सचेंज ऑन में, वो बीलफ टोकन उसको वापस क्यों नहीं मिल रहा है, इसके बारे में कंपनी ने बता दिया। इसके पीछे वजह ये है कि जो बीलफ टोकन उन्होंने विड्रॉवल के लिए लगाया था, मतलब कि विड्रा किया था, और वहाँ से विड्रा करके लव वॉलेट में भेजना था बीलफ कॉइन बनाने के लिए, तो वो जो सारा बीलफ टोकन उन्होंने विड्रॉवल के लिए लगाया था वो सारा कंपनी ने तो बर्न कर दिया है। अब कंपनी कॉइन तो दे नहीं सकती, कॉइन तो यूज़लेस है। और कॉइन की यूज़लेस होने की वजह क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। काफ़ी भाई कह रहे होते हैं यार ये क्या बकवास है, कभी कॉइन हो जाता है कभी टोकन हो जाता है। तो कंपनी की तरफ से कहा गया कि वो टोकन जो आप लोगों का विड्रॉवल प्रोसेसिंग पे लगा हुआ है वो तो हमने बर्न कर दिया एक्सचेंज ऑन में, पर उसके बदले में आपको दोबारा बीलफ टोकन मिल जाएगा। 500 दिन से पहले सबको मिल जाएगा। जिनका बीलफ लव वॉलेट में शो नहीं हो रहा, तो मतलब कि उनका एकदम अपने आप गायब हो गया। थोड़ा सा शो हो रहा है, कुछ शो हो रहा है, आधा शो हो रहा है, आधा उसका गायब है, वो भी वापस मिल जाएगा। इस तरह कुछ घबराने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी के लव वॉलेट में गायब हुआ है ना, ये कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कंपनी ने क्या, कंपनी आपका सारा एसेट आपको वापस कर देगी। ठीक है, बिल्कुल आप लोगों ने जो है ना इस बात पे पैनिक नहीं होना। अब ये वजह बताता हूँ, कंपनी की तरफ से ये वजह आई है कि क्यों कंपनी ने बीलफ कॉइन को दोबारा टोकन में कन्वर्ट करने का फ़ैसला किया है। पहली वजह कि BFIC की यूटिलिटी निकलेगी। बीलफ टोकन जो है आपको पता है BFIC की ब्लॉकचेन पे बेस्ड है। उसके बाद दूसरी, बीलफ कॉइन जब कंपनी दे रही थी तो कंपनी के पास, कंपनी से गलती से बहुत ज़्यादा बीलफ जो है ना वहाँ चला गया, फ्री में लोगों के पास चला गया। 2 अरब के करीब, 2 बिलियन के करीब एक्स्ट्रा बीलफ कॉइन कम्युनिटी में चला गया। ठीक है, तो इससे क्या हुआ कि सिर्फ 48 मिलियन के करीब कॉइन जो है वो कम्युनिटी ने वापस किया लोगों ने, और 1.5 बिलियन के करीब, 1.5 अरब के करीब तो कॉइन जो है लोगों दबा के बैठ के लोग वापस करने का नाम ही नहीं ले रहे थे। ठीक है, अब ये वजह है। अब मैं आपको एक और चीज़ भी बता रहा हूँ, अगर यहाँ पर ऐप में ऑप्शन आ गया आपको बीलफ कॉइन को टोकन में कन्वर्ट करने का, ठीक है, फिर तो वेल एंड गुड है। वरना जिसने एक्सचेंज ऑन से ही बीलफ को विड्रॉवल करके कॉइन में से टोकन में से कॉइन में कन्वर्ट किया है, उसी को
جو ہے نا آپشن ملے گا دوبارہ سے ایکسچینج آن میں ہی، کیونکہ ان کی ٹرانزیکشن دیکھی جائے گی کہ اس نے کتنے بیل آف ٹوکن سینڈ کیے تھے اور اس کے کتنے بیل آف کوئن بنے ہیں، تو اتنے ہی اس کو بیل آف ٹوکن دوبارہ دیے جائیں گے۔ جس نے کسی لیڈر سے بائی کیا ہوا ہے، کسی سے بائی کیا بیل آف کوئن، وہ اس کو واپس کرے، جب جیسے ہی ایک ٹوکن میں کنورٹ ہونا شروع ہو اس کو کہے کہ یہ واپس لو، جیسے ہی یہ ٹوکن میں مجھے کنورٹ کر کے دو، دوبارہ مجھے یہ ٹوکن دینا، اس طرح ورنہ آپ کے ساتھ اسکیم ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے آپ کو بتایا ہے تاکہ آپ ضروری آپ کے لیے لگے۔ اچھا، عمر خان صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے پہلے وہ بتاتا ہوں۔ کافی بھائی جو ہے عمر خان تک جو ہے یہ پہنچ گئی ہے بات کہ کافی بھائی بول رہے تھے بیل آف کتنی ایکسچینجز پہ لسٹ ہوگا، تو عمر خان نے کہا کوئی عقل کو ہاتھ مارو، میں نے 500 دن پہلے روڈ میپ میں لکھا ہوا ہے کہ 50 سے 100 ایکسچینجز پہ لسٹ ہوگا، اور 500 دن بعد بھی 50 سے 100 ایکسچینجز پہ لسٹ ہوگا۔ ہم آج بھی اپنی بات پہ قائم ہیں۔ عمر خان کہتا ہے کہ دوسرا کویشچن بہت پوچھا جا رہا ہوتا ہے، بیل آف کی لسٹنگ پرائس کتنی ہوگی۔ عمر خان کہتا ہے کہ یار یہ کوئی پوچھنے کا سوال ہے، میں نے جب 500 دن پہلے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ بیل آف کی لسٹنگ پرائس $2 ہوگی، تو آپ لوگ میری بات پہ یقین کیوں نہیں کرتے؟ جب کمپنی کہہ دیتی ہے $2 پہ بیل آف لسٹ ہوگا، تو آپ لوگ برائے لوگوں کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں جن کو خود کچھ نہیں پتا ہوتا، جن کے پاس کوئی کمپنی نہیں ہوتی، کوئی اسٹیٹس نہیں ہوتا۔ کمپنی جو بات کرتی ہے اس پہ یقین کیوں نہیں کرتے؟ آپ لوگ لوگوں کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں کہ اتنی سپلائی ہے، اتنا یہ ہے، اتنی سپلائی ہے، کیسے ختم کریں گے؟ وہ کمپنی کا کام ہے، کمپنی کرے گی۔ یہ میرے الفاظ نہیں، عمر خان کے الفاظ ہیں کہ اس نے کہا ہے کہ 50 سے 100 ایکسچینجز پہ بیل آف لسٹ ہوگا، اور ٹوکن ہی لسٹ ہوگا، اور $2 پہ لسٹ ہوگا۔ اور عمر خان کہتا ہے تیسرا سوال بہت پوچھے جا رہا ہوتا ہے کہ بیل آف کا کچھ نہیں بننا، بس کمپنی ایسی ہمیں لالی پاپ دے رہی ہے یا بدھو بنا رہی ہے۔ عمر خان کہتا ہے پہلی عقل کی بات تو یہ، اگر ہم لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ بیل آف کا کچھ نہیں بننا اور ہم نے بیل آف کو کچھ کرنا نہ ہوتا، تو ہم اپنا جو نیا پروجیکٹ ہے بیل آف ڈی ایپ، اس کا نام بیل آف کیوں رکھتے؟ یہ بات ہے۔ دوسرا کہ اس کے اندر ہارٹ کا ہی سائن کیوں بناتے؟ اس کے اندر ہارٹ کا ہی آپ کو پتہ سائن بنے ہوئے، ساروں پہ ہارٹ بنا ہوا ہے، تو یہ بیل آف نام ہے اس کا بھی، تو ہم اس اتنے بڑے پروجیکٹ کا نام بیل آف کیوں رکھتے؟ پہلی بات تو یہ، اگر ہم نے اس کو لانچ نہ کرنا ہوتا، یا لسٹ نہ کرنا ہوتا، یا کسی ایکسچینج پہ لسٹ کروانا نہ ہوتا، یا اس کو فلاپ کر کے چھوڑ دینا ہوتا، تو کوئی عقل کو ہاتھ ماریں، یہ اس طرح کے فضول کے کویشچن نہ کیا کریں۔ عمر خان کی طرف سے کہا گیا ہے، ورنہ بہت کمپنی اریٹیٹ ہوتی ہے اس سے۔ واقعی ٹھیک کہا گیا ہے، جب ہر چیز کا پتہ ہے تو فضول کے سوال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دو چار جو ہیں کمپنی کہتی ہے، دو چار جو ہیں ان پڑھ لوگوں سے آپ لوگ سن لیتے ہیں، اور اس کے بارے میں پھر آپ لوگ کمپنی کے بارے میں بولتے ہیں، یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے۔ اب کافی بھائی جو ہے کویشچن کر رہے ہیں، ان میں سے کافیوں کو کویشچن کا آنسر مل بھی گیا ہوگا، کتنی ایکسچینجز پہ لسٹ ہوگا، کس پرائس کے ساتھ لسٹ ہوگا، کمپنی کا $2 پہ لسٹ کر لے گی۔ یار کمپنی اگر کہہ رہی ہے ہم $2 پہ لسٹ کریں گے تو کر لے گی شاید، ٹھیک ہے۔ کمپنی اگر کہہ رہی ہے، کمپنی آج بھی اپنی بات پہ قائم ہے، جب وہ قائم و دائم ہے تو اس کا مطلب ہے وہ کر لے گی $2 پہ لسٹ۔ عمر خان کی ایک یہ بھی ہے کہ BFSC کی پرائس لانچنگ سے پہلے نا کم تھی، لانچ ہونے کے بعد آپ کو پتہ ہے $1 پہ لسٹ ہوا تھا، تو بات تو یہی ہے کہ BFSC $54 تک گیا تھا، ٹھیک ہے۔ کمپنی بیل آف کو کہیں نہ کہیں لسٹ تو کرے گی، کتنی پرائس پہ لسٹ تو کرے گی، کمپنی کو پتہ ہے کہ کم سے کم بیل آف کو لسٹ تو کرنا پڑے گا، کیونکہ بیل آف لسٹ ہوگا ہمارے اور پروجیکٹ کامیاب ہوں گے۔ اور عمر خان نے میٹنگ میں یہ بھی کہا تھا کہ کمپنی کو یہ بھی پتہ ہے، آپ نہ بتائیں کہ کمپنی جب تک بیل آف کو لسٹ نہیں کرے گی، بیل آف کو کامیاب نہیں کرے گی، تب تک کمپنی کے اور پروجیکٹس نہیں چلیں گے۔ تو یہ بات تو کمپنی کو شروع سے پتہ ہے، ڈے فرسٹ سے۔ ایسے سوال نہ کیا کریں جس کا آپ کو جواب نہ پتہ ہو۔ کافی بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کویشچن میں کہ یہ بیل آف کی ایپ کب تک چینج ہوگی؟ یار یہ کمپنی کو پتہ ہے، کمپنی کے مالک کو پتہ ہے، ہمیں اس بارے میں کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ میں کوئی کمپنی کا لیڈر نہیں ہوں، میں صرف اور صرف یوٹیوبر ہوں۔ یہ والا کویشچن جو ہے اس طرح کے نہ کیا کریں، ایسے کویشچنس کا آنسر مجھے بھی نہیں آتے ہوتے۔ دیکھیں میں کیا سیدھا آپ کو لے چلتا ہوں بیل آف ڈی ایپ کے اوپر، کیونکہ اس کی اپڈیٹ بھی دینا بہت ضروری ہوتی ہے، زیادہ لمبی ویڈیو اچھی بھی نہیں ہوتی۔ اور دیکھیں یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے، یہاں پر لکھا ہوا ہے آن گیم a billion players is a set to unique community across 250 کنٹریز میں یہ پھیل چکا ہے، اس سے بھی زیادہ یہ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر کیا ہے، یہاں پر جو ہے مین آپ لوگوں کے لیے سننا ہے، join within 24 hours of launch, get an instant free promotion of second rank, skip straight from champer to spellcaster۔ کہنے کا مطلب ہے آپ لوگوں نے نا اس کے سیکنڈ رینک تک پہنچنا ہے پہلے 24 گھنٹوں کے اندر، جس سے فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کا جو ہے نا آپ کو $39 فری میں مل جائیں گے۔ اگر آپ 24 گھنٹے کے اندر اس میں نہ آئے تو آپ لوگوں کو 10 ریفرل دینے پڑیں گے $39 کے لیے، ٹھیک ہے، ریفرل ماسٹ ہے۔ تو یہی تھا اپڈیٹ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ابھی کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔